महमल, ब्रेक से पहले जैसे भट्टी साहब कह रहे थे कि इस बयान की तो इतनी अहमियत ही नहीं है, ये तो ऐसे ही शायद उन्होंने बोंगी में कह दिया। क्या वाकई में ऐसा है? कोई इसके असरात या कोई अहमियत नहीं होगी? आप तो बड़ी इंडिया में भी चीज़ों के ऊपर नज़र रखती हैं, क्या कैसे परसीव किया जाएगा इसको? देखिए अलीना, मैंने इसके ऊपर जो है कुछ इंडियन जर्नलिस्ट से भी बात की कि जिस तरह इंडियन गवर्नमेंट या इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज वहाँ पर इसको या मीडिया किस तरीके से इस बयान को देख रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि वो सब ने हैरानगी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये समझ नहीं आई कि जयशंकर को इस तरह की इनविटेशन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान की तरफ से आना, क्योंकि जयशंकर इंडियन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक भी इतने ज़्यादा एंटी पाकिस्तान है, इतने हॉकिश है कि उस जैसे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर को आप जो है कह रहे हैं कि आप आकर देखें, जमहूरियत का हुस्न देखें या हमारे आप प्रोटेस्ट ज्वाइन करें। तो वो इस चीज़ के ऊपर सब लोग जो थे बहुत हैरान थे। और लेकिन एक चीज़ उन्होंने कहा, देखिए ऐसा तो नहीं होगा कि कोई भी इंडियन लीडर जो है वो कभी भी पाकिस्तान जाकर किसी पॉलिटिकल प्रोटेस्ट का हिस्सा नहीं बनेगा। लेकिन एक एग्जांपल जैसा उन्होंने मुझे ये दी कि देखें जो डिफरेंस है वो ये है कि जब बिलावल भुट्टो साहब इंडिया गए हुए थे तो अगर कांग्रेस पार्टी या कोई और पॉलिटिकल पार्टी इस तरह की बात करती और इस तरह की दावत देती तो उस शख्स को उसी वक्त जो है उसको रिजाइन करना पड़ता था, उसके खिलाफ जो है एक्शन होता, बहुत ज्यादा उधर एक्चुअली इसका रिएक्शन आता। अगर कोई इस तरह की बात करता कि पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर आकर तो जी हम बड़ी पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पॉलिटिकल प्रोटेस्ट हो रही है, आप आ जाएं हमारे साथ उसके अंदर शामिल हो जाए। तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि ये इंडियन जर्नलिस्ट और इंडियन उनके अपने जो लोग हैं, जो उनकी गवर्नमेंट के भी लोग हैं, ये उनका अपना ये एक प्राइवेट रिएक्शन है कि ये किस किस्म का बयान दिया गया। अच्छा, दूसरी तरह ये कि अलीना की ये जो जयशंकर के आने की अहमियत तो है, क्योंकि देखिए 2015 के बाद पहला इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जो है वो पाकिस्तान में आ रहे हैं और एससीओ अटेंड करने आ रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये भी यहाँ पर ये भी बताती चलूँ कि जयशंकर जो थे ही वाज नॉट कीन टू कम टू पाकिस्तान, लेकिन उनको भेजा जा रहा है कि अगर कोई चीज़ ऐसी हो रही हो कि जरिए तो मल्टीलैटरल इवेंट। आज उन्होंने कहा भी एक जगह पर जब उनसे सवाल भी हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं किसी बायलैटरल इवेंट के लिए नहीं जा रहा, ये हो रहा है एससीओ पाकिस्तान तो मुझे जाना पड़ रहा है, लेकिन ये मैं एक मल्टीलैटरल इवेंट और एक गुड एससीओ मेंबर की हैसियत से मैं जो हूँ वहाँ पर जा रहा हूँ। लेकिन साथ साथ बेसिकली जो ये इसलिए इम्पोर्टेंट ज़रूर है कि एक इंडियन फॉरेन मिनिस्टर इतने दिनों बाद आ रहा है, लेकिन ऑब्वियसली इस तरह का बयान देना, फिर उनकी पार्टी में हमने देखा कि पीटीआई के अंदर हमने ये चीज़ अलीना देखी कि कुछ लोगों ने इसे डिसएसोसिएट भी किया उनके लीडर्स ने। लेकिन ये एक कोई पीटीआई की रीत है कि इस तरह के प्रोवोकेटिव बयान देना, इस तरह की बातें करना और उसके बाद फिर डिसएसोसिएट कर देना, यानी एक तरफ से ये हो जाता है, एक्शन भी उसके खिलाफ कोई लिया जाता है और फिर साथ साथ डिसएसोसिएट कर देना। ये ऐसे ही है कि यानी कि किसी प्रोटेस्ट जाते हैं, फर्ज कर इस्लामाबाद के अंदर जो है तोड़ फोड़ हुई है तो कहेंगे कि ये तो नून लीग करा रही है या फॉल्स फ्लैग है, जैसा मे 9 पे हो गया, और फिर अगर जब डी चौक पहुंच जाते हैं उनके वर्कर्स इस तरह तो उसको सेलिब्रेट भी करते हैं। तो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ना लेना, काम भी करना और फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी ना लेना, ये भी और डिसएसोसिएट करना, ये उसी की एक कड़ी है। तो ये इस किस्म के जो बयानात है मेरे ख्याल में देखें एक चैनल के ऊपर देते हैं, लेकिन इन्होंने ये आपको पता है जियो के अलावा डॉन पर भी दिया इन्होंने। बिल्कुल सही कह रही हैं, इसीलिए मैंने मुख्तलिफ चैनल्स का हवाला। अच्छा, ये मेहमान नवाजी के आदाब के तो खिलाफ है, बट क्या ये सिफारती आदाब के भी खिलाफ है कि इस तरह से आपके कोई मेहमान आ रहा हो, वो भी जहां आपको पता है कि थोड़े से ताल्लुकात सावा हैं, उसको आप और ऑकवर्ड पोजीशन के अंदर डाल दो? आसिफ, देखें लीना, बात ये है कि ये मसला ये नहीं है कि बैरिस्टर सैफ जो हैं उनकी कोई सियासी ट्रेनिंग नहीं है और वो बराह रास्त एक डिक्टेटर के दौर में इक़्तिदार के ऐवानों में आए थे और अब भी वो एक बड़ी जमात के तर्जुमान बन गए और वो ग्रास रूट लेवल से नहीं आए और उन्हें चीज़ों का नहीं पता। असल में मामला ये बड़ा सीरियस है कि एक ऐसा मुल्क जिसके साथ आपकी कई जंगें हो चुकी हैं, आज भी आपके डिस्प्यूटेड कश्मीर जैसा डिस्प्यूट जिसके साथ आपका चल रहा हो, और फिर पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात हैं ये जितने भी हैं, पीटीआई के हैं हुकूमत के साथ या जो भी, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में एक दुश्मन मुल्क को मुदाखलत की दावत देना और एक ऐसा मुल्क जिसकी मुदाखलत की वजह से पाकिस्तान का एक बाजू पहले भी कट चुका है, ये इंतहाई एक संजीदा बात है। और मेरा ख्याल है कि अगर पीटीआई कोई एक जमात है तो उसको खुद पहले इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए कि भारत जैसे मुल्क को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की दावत देना, गो के बैरिस्टर सैफ को पता है कि इस तरह की कोई दावत कबूल नहीं की जा सकती, किसी दोस्त मुल्क के अंदरूनी मामलात में भी मुदाखलत
آپ کو پتہ ہے سفارتی آداب کے تحت نہیں کی جا سکتی. کوئی بیرون ملک سے کوئی اعلیٰ شخصیات آتی ہیں تو پارلیمان سے خطاب کر سکتی ہیں یا کہیں پہ کسی اعلیٰ سطحی اجلاس کے اندر جو ہے حکومتی عہدیداران کے ساتھ وہ کوئی جو ہے وہ خطاب کر سکتے ہیں. لیکن اس طرح جو ہے عوامی جو ایک پروٹیسٹ ہو حکومت کے خلاف اور پھر اس میں ایک ایسے ملک کو دعوت دینا جس نے پاکستان کے اندر مداخلت کر کے پہلے بھی پاکستان کو 2 لاکھ کرنے میں اپنا کردار ادا کیا تھا, یہ انتہائی ایک شرمناک بیان ہے. اور اس کو صرف جو ہے وہ ترجمان کی طرف سے یہ کہنا کہ جی اس کو غلط لیا جا رہا ہے, یہ کوئی بات نہیں ہے. اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر ود ان دی پارٹی اور حکومت کو بھی اس کے اوپر سخت سٹانس لینا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی بھی ترجمان مذاق میں بھی اس طرح کا بیان نہ دے. بھٹی صاحب, کیونکہ آپ کی رائے سب سے مختلف ہے, اگر بالکل مختصر آپ یہ کہہ سکیں, ایک طرف تو امریکہ سے متعلق پورا کا پورا بیانیہ بنایا گیا, ہم کوئی غلام ہیں, مداخلت قبول نہیں کریں گے. دوسری طرف اس طرح کا بیان آنا کیا یہ چھاپ لگوا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کہ سیاسی سینس ہی نہیں ہے ان کو؟ میڈم شیخ, خدا کے لیے مدد, مداخلت, بھارت, پاکستان, ملک 2 لخت اور اس کے بعد دعوت دینا اور اس کے بعد مدد مانگنا نہ کریں اس طرح. یہ ایک بات سے نکلی بات تھی جس پہ انہوں نے بات کر دی. نہ اس طرح کا, نہ انہوں نے آنا ہے, نہ انہوں نے بلانا ہے, نہ کوئی کر سکتا ہے ایسا. معذرت سر, قطع کلامی کی معذرت, آنا یا شرکت کرنا وہ اہم نہیں. اہم یہ ہے کہ آپ میسیجنگ کیا دے رہے ہو. آپ سمجھیں آپ کسی کے گھر مہمان جائیں اور بلکہ آپ کے آنے سے پہلے ہی وہ کہیں بھی میرے بیٹے سے میری لڑائی ہے, تو آپ آ کے لڑائیاں سالو کرواؤ. وہ کتنی آکورڈ پوزیشن میں چلے جائیں گے آپ بھی. یا آپ آ کے اپنے بچوں کی جو ہے وہ ردادیں سنانا شروع کر دیں گے, میرے بچوں نے مجھے ایسے کیا ویسے کیا, تو آپ آکورڈ ہی ہو جائیں گے. کون سی لڑائیاں, کون سی سالو کرانا ہے, کس نے آ کے کرنا ہے. وہ ایک شنگھائی کانفرنس ہے, اس میں وہ اجلاس اٹینڈ کریں گے, واپس چلے جائیں گے. ایک بونگی اگر اس نے ماری ہے جو, اور اس میں سے اتنے مطلب نکالنا اور اس کو پھر اتنا پاک بھارت اور اتنا بنا دینا, یہی ہے وہ سستی وہ سیاست اور فضول قسم کی بیان بازی ہیں. اچھا, کیا اس طرح کے بیانات جو بھی تینوں میں سے اسرائیل کا ایک بات, اسرائیل کے ایک اخبار میں خبر چھپی, اس پہ اتنا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. معذرت کے ساتھ, کیونکہ میرے ذہن میں فوراً آ جاتا ہے کہ جب ہم نے سعودیہ سے متعلق بیان دیا, اس کے اوپر پھر کس طرح ریپریکشن آیا, پھر امریکہ والی ساری کی ساری جو ایپیسوڈ ہوئی اس کے اوپر بڑا ریپریکشن. سعودی عرب ایک ڈیفرنٹ ہے, امریکہ کا ایک بیانیہ ڈیفرنٹ ہے, سعودی عرب میں جو بات ہوئی تھی وہ ڈیفرنٹ ہے. یہ اس میں کیا ہے کہ وہ انہوں نے کہا وہ شنگھائی کانفرنس ہو رہی ہے, جے شنکر آ رہے ہیں, انہوں نے کہا آئیں جی ہمارے وہ بھی ہمارے احتجاج میں. یہ آصف, محمل, عمر, کوئی بھی بات کرنا چاہے یا جواب دینا چاہے اس کے اوپر, لیکن میں بٹی صاحب کو جواب دینا چاہوں گا. میرا خیال ہے کہ بٹی صاحب بھی اس بیان کی پیچیدگی کو نہیں سمجھ پا رہے اور انہوں نے کچھ الفاظ کے ساتھ کوئی خاص معنی اٹیچ کیے ہوئے ہیں. میں نے پہلے بات کی تھی کہ آپ ان سے جیسے انڈیا سے مدد طلب کر رہے ہیں, تو بٹی صاحب کی نظر میں مدد کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پیسے لینا. ٹھیک ہے, کہ وہ کہہ رہے تھے جی انہوں نے کون سا ان سے پیسے مانگے ہیں. بھائی پیسہ یعنی کہ آپ کی ایک, آپ ان سے سپورٹ مانگ رہے ہیں, وہ اس میں کوئی ضروری نہیں سپورٹ جو ہے وہ آپ کو ایک میٹیریل فارم میں ملتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا انڈین میڈیا نے یہ کل سے ان کا بیان اس کو بہت زیادہ فلیش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ ذرا امیجن کریں کہ اس نے آنے سے پہلے ہی ادھر جو ہے وہ اس سے پوچھنا شروع ہو جائیں کیا آپ پی ٹی آئی کے جلسے میں جائیں گے. آپ کا ایک, میں تو کہتا ہوں کہ ایون سعودی عرب یا کسی اور ملک کے سے بھی آپ اس طرح کی مدد اس انداز میں طلب کر رہے ہو تو بڑی معیوب ہے. اور آپ اپنے ایک دشمن ملک سے آپ اس طرح طلب کر رہے ہو, ادھر سے جو بھی بیان آئے گا آپ کی ادھر جگ انسائی ہوگی. ہم اس چیز کو فیل ہی نہیں کر رہے کہ یہ کتنا اس نے سنجیدہ اور کتنا غیر ذمہ دارانہ بیان دیا ہے. ٹھیک ہے, محمل آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ جی دیکھیں علینا, یہ بہت غیر ذمہ دارانہ بیان تھا. اس کے اندر یہ بات نہیں وہ جس طرح جو ایک کہ جی وہ ملک دشمن ہو گیا اس طرح والی چیز نہیں, لیکن جو اس کے اثرات ہیں وہ یہ کہ دیکھیں اسٹیٹ کو ایک پرووک کرنے والی بات ہے. کیونکہ جے شنکر جو ہیں, آپ جیسے میں نے کہا کہ مودی گورنمنٹ کے حالی فارن منسٹر کی بات نہیں ہے, وہ ود ان دا ڈپلومیٹک سرکل بھی ان کو بہت بڑا ہاک سمجھا جاتا ہے, ود ان دا مودی گورنمنٹ بھی ان کو بہت زیادہ اینٹی پاکستان سمجھا جاتا ہے. اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ آنا ہی نہیں چاہ رہے تھے پاکستان, لیکن ان کو بھیجا جا رہا ہے کہ جی کوئی ایسی چیز ہو جائے, کوئی جواب دینا پڑ جائے کہ وہ ہی ہینڈل کر سکتے اس طریقے کو. لیکن میں کہہ رہی ہوں ان کو اس طریقے سے کرنا اسٹیٹ کو پرووک کرنے کے مترادف ہے. یہ پتا ہونا کہ وہ نہیں آئیں گے. میں نے انڈین جرنلسٹ سے جن سے بھی بات کی, انہوں نے گورنمنٹ سوچ سکا, انہوں نے کہا کبھی بھی نہیں جائیں گے اور کوئی بھی
इंडियन पॉलिटिकल लीडर इस तरीके से नहीं जुट जाएगा कभी भी। लेकिन मैं आपको वही बात कह रही हूँ कि इंडियन मीडिया और उनकी गवर्नमेंट जो उन्होंने इंडियन मीडिया से बात की वो यही कहते हैं ना, पॉलिटिक्स इज अबाउट हाफ ऑफ पॉलिटिक्स इज अबाउट परसेप्शन। तो परसेप्शन इस बयान से क्या बन रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है।